अस्सलाम वालेकुम। परवेज़ आपको वेज ब्रांडिंग में खुश आमदीद कहता है। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि वो कौन सी वन ऑफ द बिगेस्ट मिस्टेक है जो कि नॉर्मली मार्केटियर्स और बिज़नेस ओनर्स करते हैं जब वो किसी अपने कस्टमर्स की को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना चाहते हैं। और इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि वो कौन से इम्पॉर्टेंट स्टेप्स हैं कि आप इस मिस्टेक से अपने आप को बचा सकते हैं। तो वीडियो का बाकायदा स्टार्ट करते हैं। आप जानते हैं कि आप जितना अपने प्रोडक्ट को एक्सपोज करेंगे लोगों के साथ उतना ज़्यादा आपकी सेल्स इंक्रीज़ होगी। लेकिन जो भी पैसा आप अपनी मीडिया कैंपेन पे लगा रहे हैं उसको अल्टीमेटली सेल्स में कन्वर्ट होना है और उसको न्यू कस्टमर्स आपकी तरफ लेकर आने हैं। लिहाजा एड्स टू सेल्स रेशो यानी कि जितना पैसा आप एड्स पे लगा रहे हैं उसके मुताबिक क्या वो सेल्स जनरेट हो रही है या नहीं हो रही, ये बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट रेशो होता है जिसको आपने लाजमी तौर के ऊपर अपनी कैंपेन के मुख्तलिफ मराहिल में इसको चेक करते रहना होता है। अगर आप कोई एक ऐड लगाते हैं और वो किसी किस्म की ना सेल्स में कन्वर्जन लेकर आ रहा होता है ना ही न्यू कस्टमर्स लेकर आ रहा होता है तो ऐसे ऐड की लगाने का कोई तुक जो है वो समझ में नहीं आती है। एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्ट्रैटेजी होती है कि जब आप अपने ऐड को अपने मुख्तलिफ अपने मार्केटिंग मैसेज को अपने ऐड के ज़रिए जो है मुख्तलिफ मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर लगाते हैं और वहाँ से उसको जो है अपने टारगेट कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए उसको इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अगर आप इस ऐड के थ्रू अपने कस्टमर की अटेंशन को हासिल नहीं कर पाते तो ये बिल्कुल वैसे ही है कि जैसे कि आपने जंगल में मोर नाचा किसने देखा। आप जंगल में मोर नचाते रहेंगे और वो ख़ुद ही देखते रहेंगे और ना तो उससे आपकी कोई सेल्स पर असर पड़ेगा और ना ही आप न्यू कस्टमर्स जो है वो डेवलप कर सकेंगे। तो लिहाजा ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि आपने अब अपना मैसेज इस तरीके से आपने बनाना है कि वो आप अपनी सेल्स को भी इंक्रीज़ कर सकें और अपने कस्टमर को भी बढ़ा सकें। अपने कस्टमर को इन्फ्लुएंस करने के लिए अब एक तरीक़ाकार जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वो ये है कि आप AST के ऊपर जो है वो काम करें। AST का मतलब ये है कि पहले अट्रैक्ट योर कस्टमर्स, S से होल्ड देयर इंटरेस्ट और थर्डली T से है कि ट्रांसलेट इट टू ब्रांड रिकॉल यानी कि आपका ब्रांड रिकॉल जितना ज़्यादा होगा। ब्रांड रिकॉल क्या होता है? ब्रांड रिकॉल ये होता है कि जब आपका कस्टमर फॉर एग्ज़ाम्पल जो है वो डैंड्रफ का सोचे तो उसके जहन में हेड एंड शोल्डर सबसे पहले आता है, तो इसको ब्रांड रिकॉल कहते हैं। ठीक है, तो जितना ज़्यादा ब्रांड रिकॉल होगा उतना ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होती है, उतना ज़्यादा चांस होता है कि आप अपनी सेल्स जो है वो ज़्यादा जनरेट कर सकते हैं। अगर आपका जो कस्टमर है वो इस वक्त एक अच्छा रेज़र उसको ढूंढना चाह रहा है और उसके दिमाग में आपका नाम ही ना आए, उसके दिमाग में आपकी प्रोडक्ट ही ना आए, तो वो आप किस तरीके से सेल्स को जनरेट कर सकेंगे। तो लिहाजा ज़्यादा ब्रांड रिकॉल का मतलब ये होता है ज़्यादा चांसेस टू जनरेट सेल्स। अब जो सबसे बड़ी मिस्टेक्स जो कस्टमर की अटेंशन को हासिल करने के लिए जो मार्केटियर या बिज़नेस ओनर्स करते हैं वो ये है कि वो ये समझते हैं कि उनका ब्रांड सब कुछ है और सबके लिए है। ठीक है, जबकि हकीकत में ऐसा नहीं होता। जब आप इतना अपने ब्रांड को फैला देते हैं तो इतनी जो एक कमज़ोर अप्रोच के साथ जब आप मार्केट में उतरते हैं तो आपका कस्टमर बग़ैर सोचे समझे उसको महसूस होता है कि यार ये जो मार्केटिंग मैसेज है, ये जो ब्रांड है ना मेरे काम का है ना मेरे इंटरेस्ट का है और ना ये मुझसे रिलेट करता है, तो वो उसको अगर वो ऑनलाइन देख रहा है तो वो उसको स्क्रॉल पास्ट कर देगा और अगर उसको वो प्रिंट ऐड की शक्ल में या टीवी की शक्ल में देख रहा है तो वो उसको अटेंशन ही नहीं देगा। लिहाजा फॉर एग्ज़ाम्पल इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ कि आप एक मार्केटिंग मैसेज मैनेजर हैं और आप एक ऐसी मेकअप किट का मार्केटिंग या मार्केटिंग मैसेज बना रहे हैं जो एक्सक्लूसिवली डिज़ाइन की गई है वर्किंग वुमेन के लिए। लेकिन आप अपने अगर मार्केटिंग मैसेज के अंदर आप साथ में
ٹین ایجرس کو بھی گھساڑ دیتے ہیں، اور اگر آپ ساتھ میں ہاؤس وائفس کو بھی ٹارگٹ کر دیتے ہیں تو اب چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں کہ یہ مارکیٹنگ میسیج جو ہے وہ کسی بھی قسم کی اٹینشن لے ہی نہیں پائے گا۔ ریزن یہ ہے کہ جو ورکنگ وومن ہے وہ اس کو اپنے سے ریلیونٹ کنسیڈر ہی نہیں کریں گی، اور جو ٹین ایجرز ہیں اور جو آپ کی ہاؤس وائفس ہیں وہ اس میں انٹرسٹ ہی نہیں شو کریں گی، بیکاز کہ وہ ان کی نیڈ ہی نہیں پوری کر رہا ہوگا۔ اسی وجہ سے اب اگر جو بھی برانڈ ایک ویگ اپروچ کے ساتھ، ایک کمزور اپروچ کے ساتھ اور وداؤٹ ٹارگیٹنگ، وداؤٹ فوکسنگ جب وہ مارکیٹ میں جائے گا، تو اب بہت زیادہ چانسز یہ ہے کہ وہ کسی بھی قسم کا جو سیلز جنریٹ کرنی ہے یا جو امپیکٹ پروڈیوس کرنا ہے وہ اس میں مکمل طور پر ناکام ہو جائے گا۔ جیسے میں نے کہا کہ آپ صرف کتنا ہے، صرف 2 سیکنڈ ہے اپنے کسٹمر کو اٹریکٹ کرنے کے لیے اور اس کی انٹرسٹ کو ہولڈ کرنے کے لیے۔ تو اب یہ میں کچھ آپ کو 4 اسٹیپس میں آپ کو یا 4 امپورٹنٹ ایکشنز میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، جو کہ اب ایک پری ریکویزٹس ہیں کسٹمر کی اٹینشن کو جب آپ حاصل کرنے کے لیے مارکیٹنگ میسیج جب آپ بنا رہے ہوں گے۔ نمبر 1، یو ہیو ٹو بی کریٹیو۔ آپ کو کریٹیو ہونا ہے، اتنا کریٹیو جتنا کبھی بھی آپ نہیں تھے، ٹھیک ہے۔ اب وہ کریٹیوٹی کی کیا ہوتی ہے وہ الگ سے ہماری کلاس ہے، اس میں آپ کو ہم اس میں ڈیٹیل میں بتائیں گے۔ نمبر 2 کہ آپ نے اپنا جو برانڈ کا اسٹوری ایسے بنانی ہے، اپنے برانڈ کی اس طریقے سے اس کو پیش کرنا ہے کہ وہ بلنک آف آئی، پلک جھپکتے ہی وہ کسٹمرز کو نوٹس کر لے، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے آپ کی اپنی برانڈ اسٹوری کو، اپنے برانڈ کی کہانی کو اس طریقے سے آپ نے آرٹیکولیٹ کرنا ہے، بالکل کہ وہ پلک جھپکتے ہی اپنے کسٹمر کی اٹینشن کو گریب کر لے۔ تیسرا یہ ہے کہ آپ کو اپنے بزنس کی پچ یا اپنے بزنس کا جو آپ کا مین تھیم ہے وہ ایک سنگل اور کلیئر میسیج کے اندر آپ نے بتانا ہے، تاکہ آپ کا بزنس کیا ہے یا آپ کی پروڈکٹ کیا ہے، آپ کی آفر کیا ہے، وہ ایک سنگل اور کلیئر میسیج میں آرام سے اور آسان الفاظ میں آپ کے جو کسٹمر ہے اس کو سمجھ میں آ جائے۔ لاسٹ، آپ نے اپنے پروڈکٹ کو اور اپنے ایڈ کو اپنی کسٹمر مارکیٹ سے، اپنی ٹارگٹ کسٹمر کے ساتھ اس کو ریلیونٹ بنانا ہے، اس میں مزید ایسی چیزیں ڈالنی ہے کہ دیکھنے والا آپ کا کسٹمر اس کو لگے کہ ہاں یہ میری خواہش، میری ڈیمانڈ، میری نیڈ، میری ریکوائرمنٹ کے ساتھ میچ کرتا ہے، تو وہ بہت زیادہ چانسز وہاں بڑھ جاتا ہے کہ وہ آپ کو اٹینشن دے، اور جب وہ آپ کو اٹینشن دے تو پھر آپ نے ایسے لوازمات اس کے اندر موجود ہونے چاہیے کہ اس کا جو آپ نے اٹینشن کے بعد جو اس کا انٹرسٹ ہے وہ اس کا ہولڈ رہے۔ جتنا زیادہ وہ آپ کی طرف متوجہ ہوگا اتنا زیادہ اس کی میموری میں آپ بیٹھتے چلے جائیں گے، اور جب کوئی ایسا موقع ہوگا کہ جب وہ اس چیز کو خریدنا چاہے گا تو آپ کا برانڈ جو ہے وہ ٹاپ 2 اور ٹاپ 3 کے اندر اس کے دماغ میں آ جائے گا۔ تو یہ پری ریکویزٹ ہے آج کی اکانومیز آف اٹینشن کے لیے۔ اس کے بغیر اٹ از آلموسٹ نیئرلی امپاسبل کہ آپ اپنے کسٹمر کی اٹینشن کو حاصل کر سکیں۔ آج کی ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے آپ اس کو ضرور لائک کیجئے، شیئر کیجئے۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، ویز برانڈنگ کو سبسکرائب کریں، اور جو ہے بیل آئیکن کو ہٹ کریں، آل ویڈیوز کو سلیکٹ کریں، اور نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کریں کہ اٹینشن کی 3-4 ویڈیوز ہم اور ڈالیں گے، جس میں ہم جیسے میں نے بتایا پرنٹ ایڈ کے بعد پھر ہم آن لائن کے بعد پھر بل بورڈز۔ یہ پوری سیریز ہم ہوگی کہ کس طریقے سے آپ نے جب اپنے پروڈکٹ کو جب آپ نے لوگوں تک پہنچانا ہے تو کس طرح پہنچانا ہے کہ وہ کبھی اس کو نظر انداز نہ کر سکے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔